अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। इस्लामी अखलाक व आदाब की हमारा पार्ट नंबर 5 है। खाने पीने के मसाइल का बयान थी, खाने पीने के बारे में जो हदीस का बयान चल रहा है, तो ये हदीस नंबर 17 से आज हम पढ़ेंगे। सही बुखारी व मुस्लिम में अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से मरवी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खाने के बाद हाथ को न पूछे जब तक कि चाट न ले या दूसरे को चटा न दे। जैसे हाथ में मान लीजिए दाल वगैरह का अन्न खाता है तो लगा रहता है, तो उसका हुक्म ही है कि उसको अच्छे से चाट लीजिए, उसके बाद से उसको पोछिए, फिर ये धुल दीजिए। यानी ऐसे शख्स को चटा दे जो कराहत नफ़रत न करता हो, मसलन तलामीज़ा व मुरीदीन की ये उस्ताज़ो शेख के जूठे को तबर्रुक जानते हैं और बड़ी खुशी से इस्तेमाल करते हैं। जैसे कोई पीर साहब है, खाना खा लिए तो मुरीद साहब हाथ वगैरह चाट लेते हैं, कोई उस्ताद है तो शागिर्द भी चाट लेते हैं। उनमें मतलब ये कराहत वगैरह नफ़रत वगैरह नहीं लोग करते हैं। ये हदीस नंबर 18 है कि इमाम अहमद व तिरमिज़ी व इब्न माजा ने नबीशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत की देखिए ये की है और ये की झटका मारेंगे, जैसे की कहेंगे इसको की कहेंगे, तो हम पढ़ाते समय दोनों की कह दें तो उसमें आप लोग क्या बोलते हैं एतराज़ न करें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो खाने के बाद बर्तन को चाट लेगा वो बर्तन उसके लिए इस्तिग़फ़ार करेगा। जैसे मान लीजिए खाना खाए हैं, बर्तन को चाट लिए हैं, तो क़यामत के दिन बर्तन आपके लिए इस्तिग़फ़ार करेगा, आपकी बख्शिश के लिए रोज़े महशर में। अभी एक ज़रीन की रवायत में ये भी है कि वो बर्तन ये कहता है कि अल्लाह ताला तुझको जहन्नम से आज़ाद करे जिस तरह तूने मुझे शैतान से निजात दी। जैसे जूठा खाना रहता है, बर्तन वगैरह होता है, तो उसमें शैतान उसको खाने लगता है, इसलिए। हदीस नंबर 19 है कि तिबरानी ने इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से रवायत की कि हुजूर ने जो भी खाना है खाने में फूकने से और पानी में फूकने से मना फरमाइए। इसलिए खाना अगर गर्म हो तो इसे उसको ठंडा होने दे, ठंडा हो तब खाए। वैसे पानी जैसे चाय वगैरह है तो उसको फूंक कर न पीने का भी हुक्म है। हदीस नंबर 20 है, सही मुस्लिम में जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शैतान तुम्हारे हर काम में हाजिर हो जाता है, खाने के वक्त भी हाजिर हो जाता है, लिहाजा अगर लुकमा गिर जाए और उसमें कुछ लग जाए तो साफ़ करके खा ले, उसे शैतान के लिए छोड़ न दे। इसलिए और जब खाने से फारिग हो जाए तो उंगलियां चाट ले, क्योंकि ये मालूम नहीं कि खाने के किस हिस्से में बरकत है। इसलिए जैसे कभी खाना वाना खाएं तो अगर कोशिश ये करें कि जैसे दस्तरखान पे आप खाएं, दस्तरखान पे अगर खाना वाना गिर जाता था तो आदमी उठा कर उसको खा लेता है। ऐसी ज़मीन पर कि कहीं भी न खाएं कि खाना वाना गिरने के बाद आदमी उसको उठा कर खाता नहीं है। तो हुक्म ये है कि खाना गिर जाए, एक दो लुकमा गिर जाए, चावल गिर जाए, रोटी गिर जाए, तो उसको उठा कर खा लें। इसलिए कि पता नहीं कि खाने के किस खाने में हिस्से में बरकत है, हो सकता है जो गिरा है उसी में बरकत हो। हदीस नंबर 21 है कि इब्न माजा ने हसन बसरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत की कि माक़ल बिन यसार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खाना खा रहे थे, उनके हाथ से लुकमा गिर गया, उन्होंने उठा लिया और साफ़ करके खा लिया। ये देखकर गंवारों ने आँखों से इशारा किया कि ये कितनी हक़ीर व ज़लील बात है कि गिरे हुए लुकमा को उन्होंने खा लिया। किसी ने उनसे कहा खुदा अमीर का भला करे। खुदा माक़िल बिन यसार वहाँ अमीर सरदार की हैसियत से थे, जैसे वहाँ पे अमीर सरदार थे जहाँ पे ये वाक़या हुआ था। ये गंवार कनखियों से इशारा करते हैं कि आपने गिरा हुआ लुकमा खा लिया और आपके सामने ये खाना मौजूद है। उन्होंने फरमाया उन अजमियों की वजह से मैं उस चीज़ को नहीं छोड़ सकता, मैंने इन अजमियों की वजह से मैं उस चीज़ को नहीं छोड़ सकता जो मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि हमको हुक्म था कि जब लुकमा गिर जाए तो उसे साफ़ करके खा जाए, शैतान के लिए न छोड़े। हदीस नंबर 22 से इब्ने माजा ने उम्मुल मुमिनीन आयशा
रضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکان میں تشریف لائے، روٹی کا ٹکڑا پڑا ہوا دیکھا، اس کو لے کر پوچھا، پھر کھا لیا اور فرمایا عائشہ اچھی چیز کا احترام کرو کہ یہ چیز یعنی روٹی جب کسی قوم سے بھاگی ہے تو لوٹ کر نہیں آئی، یعنی اگر ناشکری کی وجہ سے کسی قوم سے رزق چلا جاتا ہے تو پھر واپس نہیں آتا۔ تو اسی لیے آپ سے ہم کہتے ہیں کہ کیا بولتے ہیں نا، روزی کی قدر کرے، کھانے کی عزت کرے۔ ایک بار اگر آپ کے پاس سے رزق جب چلا جائے گا نا پھر دوبارہ نہیں آئے گا، تو کوشش یہ کرے کہ جو بھی کھانا آپ کے پاس رہے اس کو کھائے، اس کو نقصان نہ کرے، یہ آزمایا ہوا ہے۔ حدیث میں ہے، حدیث نمبر 23 ہے، طبرانی نے عبداللہ ابن حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا کہ روٹی کا احترام کرو کہ وہ آسمان و زمین کی برکت سے ہے، جو شخص دسترخوان سے گری ہوئی روٹی کو کھا لے اس کی مغفرت ہو جائے گی۔ حدیث نمبر 24 ہے کہ دارمی نے اسما رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کی کہ جب ان کے پاس سرید جیسے پرانے زمانے میں ایک سرید کی ایک سرکہ کو بولتے ہیں، سرید سالن وغیرہ اس وقت کے زمانے سرید لایا جاتا تو حکم کرتی کہ چھپا دیا جائے کہ اس کی بھاپ کا جوش ختم ہو جائے، اور فرماتی کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ اس میں برکت زیادہ ہوتی ہے۔ حدیث نمبر 25 ہے کہ حاکم میں ہے کہ جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے ابو داؤد اسما رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں کہ ارشاد فرمایا کہ کھانے کو ٹھنڈا کر لیا کرو کہ گرم کھانے میں برکت نہیں ہے۔ جو بھی کھانا ہے کھانا کو ٹھنڈا کر لو، ٹھنڈا کرنے کے بعد تب کھاؤ، اس میں برکت ہوتی ہے۔ وہی اوپر والے میں بتائیں، جیسے روٹی جو ہے وہ ٹھنڈا ہو جائے پھر کھاؤ۔ حدیث نمبر 26 ہے کہ صحیح بخاری شریف میں ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ جب دسترخوان اٹھایا جاتا اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ پڑھتے، الحمدللہ حمدن کثیرا طیبا مبارکا فیہ غیر مکفی ولا مودع ولا مستغنن عنہ ربنا۔ یہ آیت کریمہ میں اور دعائیں ہیں، آگے بتائیں گے۔ حدیث نمبر 27 ہے کہ صحیح مسلم میں انس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالی اس بندہ سے راضی ہوتا ہے کہ جب لقمہ کھاتا ہے تو اس پر اللہ کی حمد کرتا ہے، اور پانی پیتا ہے تو اس پر اللہ کی حمد کرتا ہے۔ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بھی شخص کھانا کھائے تو اس پر اللہ کی تعریف بیان کرے، اور پانی پیے اس پر بھی اللہ کی تعریف بیان کرے، تو اس کے لیے کیا ہوتا ہے، اللہ اس سے راضی ہوتا ہے۔ تو یہ یہیں تک ہے، اب اگلے ویڈیو میں آگے پڑھیں گے۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ویڈیو پسند ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ہمارے اس یوٹیوب چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔